रमला सुबह सुबह बेड से टेक लगाए बैठी रो रही थी और हमदान सुकून से सो रहा था। रमला की सिसकियों की आवाज कानों में पड़ी तो उठकर बैठ गया। इसकी तरफ हाथ बढ़ाकर आंसू पोंछने की कोशिश की तो रमला ने इसका हाथ झटक दिया। बदले में हमदान मुस्कुरा दिया, रोने का कोई फायदा नहीं है, शौहर हूँ तुम्हारा और मेरा हक है तुम पर। हक जबरदस्ती हासिल नहीं किए जाते। रमला गुस्से से चिल्लाई, मगर फिर अपनी आवाज ऊंची होने का डर हुआ तो फौरन से मुंह पर हाथ रख लिया। हमदान मुस्कुरा दिया, नो यू आर रॉन्ग। अपनी बीवी को प्यार करना कोई जबरदस्ती नहीं होती। जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी ही पड़ती है। बीवी हो तुम मेरी, कुछ गलत तो नहीं किया मैंने। अगर साबित कर सकती हो कि मैंने गलत किया है तो करो, जो सजा दोगी मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। मेरी जिंदगी तो खुद एक सजा बन चुकी है और रही सही कसर आपने पूरी कर दी है। मुझे आपसे बिल्कुल ऐसी उम्मीद नहीं थी कि आप ऐसा भी कुछ कर सकते हैं। मैं आपको बहुत अच्छा इंसान समझती थी, लेकिन आज आपने साबित कर दिया। आप खबरदार, जो इससे आगे एक लफ्ज भी बोला। इससे पहले कि रमला कुछ कहती, हमदान ने इसे दरमियान में ही टोक दिया। अपने बीवी को प्यार करना कुछ गलत नहीं है, जाओ फ्रेश हो जाओ, नीचे नाश्ते की टेबल पर वेट कर रहा हूँ मैं तुम्हारा, और अगर ना आई तो मैं फिर से कमरे में आ रहा हूँ। अगर मुझे किसी ने इस कमरे में आते देख लिया तो इसका जवाब मैं खुद दूंगा। जानती हो ना, मैं डरता नहीं हूँ किसी से। बेहतर यही होगा कि इस बहस को यही खत्म करो और नीचे आओ। मैं भी आता हूँ फ्रेश होकर, नमाज पढ़ के तुम भी आ जाओ जल्दी से। मुझे नहीं आना कहीं भी, आप जाएं, आपको जाना है तो। हमदान बेड से नीचे उतरा ही था कि रमला की आवाज पर फिर से इसकी तरफ बढ़ा और मुस्कुरा दिया। क्या कहा, जरा फिर से कहना, मैंने सुना नहीं। नहीं जाना चाहती यहाँ से, या फिर मेरा जाना अच्छा नहीं लग रहा तुम्हें? जो बात दिल में है कह दो, मैं माइंड नहीं करूंगा। एक बार कह कर तो देखो, तुम्हारे लिए जान भी हाजिर है। हमदान का लहजा और इसकी नजरों की तपिश ने रमला को वहां से उठने पर मजबूर कर दिया। तेजी से उठकर वॉशरूम चली गई। इसके जाते ही हमदान मुस्कुरा दिया, अब आई हैं मिसेज सीधे रास्ते पर। देखता हूँ कैसे जाती हैं आप हॉस्टल। अपनी कुर्बत की ऐसी आदत डालूंगा कि दोबारा जाने का नाम नहीं लोगी, और अगर चली भी गई तो ज्यादा दिन टिक नहीं पाओगी। बालों में हाथ फेरते हुए किसी खुशगवार एहसास के तहत मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकल गया। नाश्ते की मेज पर भी रमला की कैफियत वैसी ही थी। हमदान की इस पर जमी नजरें इसे कंफ्यूज्ड कर रही थीं। जल्दी से नाश्ता खत्म करके ऊपर टेरेस पर चली गई। दादा अब्बू और दादी अम्मा के पास बैठ गई और इनसे अपने बाबा के बचपन के किस्से सुनने में मसरूफ हो गई। कुछ ही देर गुजरी थी कि हमदान भी वहां पर आ गया और दादो की गोद में सर रखे लेट गया। आज तुम गए नहीं फैक्ट्री? दादाजी ने अखबार से नजरें हटाए हुए चश्मा दुरुस्त करते हुए हैरत ज़दा अंदाज में हमदान को देखा। नहीं दादा अबू, आज तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी तो सोचा थोड़ा आराम कर लूं और आप लोगों के साथ वक्त गुजार लूं। अच्छी बात है बरखुरदार, क्या हुआ तबीयत को? तबीयत क्यों नासाज है आपकी? कुछ खास नहीं दादा अबू, सर में थोड़ा दर्द था और हल्का सा बुखार। लाओ मैं दबा देती हूँ अपने बेटे का सर। दादो ने हमदान के माथे पर प्यार किया और इसका सर दबाना शुरू हो गयी। बदले में हमदान ने इनका हाथ थाम कर होंठों से लगा लिया। नहीं दादो जान, आप थक जाएंगी, मैं बस कुछ देर आपकी गोद में आराम करने आया हूँ। बोल तो इनसे रहा था, लेकिन नजरें सामने बैठी, नजरें झुकाए दोनों हाथों को एक दूसरे में पवस्त किए बैठी कंफ्यूज्ड सी रमला पर जमी थी। तुम्हें क्या हुआ, ऐसे चुपचाप क्यों बैठ गई? दादो ने रमला को परेशान देखा तो मुस्कुराती हुई बोली, कुछ नहीं दादो जान, बस ऐसे ही। मैं चलती हूँ, कुछ काम था मुझे। बैठ जा चुप करके। क्या काम है तुझे? सुकून से बैठ 2 घड़ी दादी के पास। ज्यादा से ज्यादा वक्त कमरे से बाहर गुजारा करो ताकि तुम्हारा दिल लगे यहाँ। अभी तो ठीक बैठी थी, हमदान के आते ही परेशान हो गई। कुछ नहीं कहता ये तुम्हें, भाई है तुम्हारा, ला हौला वला कुव्वत। हमदान बालों में हाथ फेरते हुए मुस्कुरा दिया। रमला इसी की तरफ देख रही थी। हमदान को मुस्कुराते देखकर इसकी भी हंसी छूट गई। हमदान की नजरें इसके चेहरे पर जम सी गईं। बहुत अरसे बाद आज वो दिल से मुस्कुरा रही थी। ले, इसमें हंसने वाली कौन सी बात थी भला? तुम दोनों तो ऐसे हंस रहे हो जैसे मैंने कोई लतीफा सुना दिया हो। दादो बुरा मान गई। नहीं दादो जान, हम तो किसी और बात पर मुस्कुरा रहे हैं, आप नाराज ना हो। हमदान ने इन्हें हैरान होते देखा तो फौरन बोल पड़ा। रमला की मुस्कुराहट भी सिमट गई, लेकिन दादो के भाई कहने पर हमदान का रिएक्शन इसे हंसने पर मजबूर कर रहा था। बहुत मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। दादाजी भी मुस्कुरा दिए। अब तुम्हारी बातें होती ही ऐसी हैं, इसमें बच्चों का क्या कसूर? अच्छा, अब आप भी शुरू हो गए। सही है, बना लो सारे मिलकर मेरा मजाक। अरे बेगम, नाराज क्यों हो रही हैं आप? मजाक नहीं बना रहे, हम सब तो दिल लगा रहे हैं आपका। आप तो गलत ही समझ बैठी हैं। अच्छा तो सही है, मेरा बेटा बहुत सुलझा हुआ, समझदार और संजीदा है। दादो ने रमला के सामने हमदान की तारीफ बयान की।
संजीदा और सुलझा हुआ। वाह, जितने सुलझे हुए ये हैं, मैं कल रात देख चुकी हूँ। दिल ही दिल में सोचने लगी, लेकिन बोली कुछ नहीं। हमदान ने निचला होंठ दांतों में दबाते हुए रमला की तरफ देखा और दाएं आंख दबाते हुए मुस्कुरा दिया। बदले में रमला ने जबरदस्ती की मुस्कुराहट इसकी तरफ उछाली। घर तो दिखाओ बहन को हमदान। दादो के बहन कहने पर हमदान तेजी से उठकर बैठ गया। आए आपको घर दिखा दूं। तेजी से उठकर खड़ा हुआ कि कहीं दादो रमला के मुंह से भाई ही ना निकलवा दें। जी चले हमदान भा। रमला हंसी दबाती हुई बोलने ही वाली थी कि हमदान के घूरने पर चुप हो गई और इसके पीछे चल दी। हमदान ने पलटकर इसे मुस्कुराते हुए देखा तो दोनों बाजू सीने पर फोल्ड किए टुकटकी बांधे देखना शुरू हो गया। चलें? रमला नजरें झुकाए झिझकती हुई बोली। जी जनाब चलें। हमदान इसके आगे आगे चलता गया और पूरा घर विजिट करवा दिया, सिवाय बीनी के कमरे के। बीनी कहाँ है? मेरा मतलब इसका कमरा नहीं दिखाया आपने मुझे। आखिरकार रमला ने डरते डरते पूछ ही लिया। आर यू श्योर अबाउट दैट? हमदान हैरत ज़दा सा इसकी तरफ पलटते हुए बोला। वाकई तुम बीनी से मिलना चाहती हो? जानती हो ना, वो तमाशा खड़ा कर देगी। आज नहीं तो कल इसका सामना करना ही पड़ेगा मुझे। तो आज क्यों नहीं? मेरी बड़ी बहन है वो। हमारी माएं अलग हैं, लेकिन दोनों की रगों में खून तो एक ही बाप का है। मेरा इससे खून का रिश्ता है, ये बात हम जुटला तो नहीं सकते ना। ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे। आओ चलते हैं। वो नीचे वाले पोर्शन में है। जब से चोट लगी है वही शिफ्ट है ताई अम्मी के कमरे के साथ वाले कमरे में। पता नहीं कैसे रिएक्ट करेगी तुम्हें सामने देखकर। एक बार फिर सोच लो। हमदान सीढ़ियों में रुक गया, रमला की तरफ पलटा। जी बहुत अच्छी तरह सोच लिया मैंने, आप लेकर चले मुझे। और राइट, लेट्स गो। हमदान हैरत ज़दा सा बीनी के कमरे की तरफ बढ़ा और दरवाजा नॉक किया। यस कम इन। अंदर से बीनी की आवाज आई तो दरवाजा खोलते हुए कमरे में दाखिल हो गया। अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू आर गुड। वालेकुम अस्सलाम। बीनी बामुश्किल बेड से टेक लगाई बैठी थी। गर्दन मोड़ते हुए सलाम का जवाब दिया और फीका सा मुस्कुरा दी। कैसे रास्ता भूल गए आज मेरे कमरे का? इसके सवाल पर हमदान मुस्कुरा दिया। इस कमरे का रास्ता मैं उस दिन से भूला हूँ जब तुमने खुद मुझे यहाँ से निकाला था। क्या कहा था, भूल गई क्या? यही कह रही थी ना कि आइंदा यहाँ ना आऊँ। तुम्हारी जिद पूरी कर रहा था, तो फिर आज मेरी जिद कैसे तोड़ दी? आज भी ना आते? पिछले 15 दिन तक मेरी याद नहीं आई, तो आज आने का मकसद तो बहुत खास है बीनी। बस तुम ज्यादा हैरान मत होना। कोई मिलने आया है तुमसे। ताया अब्बू की दूसरी शादी का इल्म तो था ना तुम्हें? इसी रिश्ते से जुड़ा एक खास रिश्ता तुमसे मिलने आया है। तुम्हारी छोटी बहन आई तुमसे मिलने। क्या तुम इसे देखना चाहोगी? मेरी छोटी बहन? बाबा की दूसरी शादी? पहेलियां क्यों बुझा रहे हो? जो कहना चाहते हो साफ साफ क्यों नहीं कह देते? इस तरह बातों को घुमा क्यों रहे हो? एक मिनट। हमदान दरवाजे की तरफ बढ़ा और रमला को अंदर आने का इशारा दिया। पहले हमदान कमरे में दाखिल हुआ और इसके पीछे छुपी खड़ी रमला ने हमदान की शर्ट पीछे से मुट्ठियों में जकड़कर डरते डरते बीनी को देखा। हमदान के पीछे छुपी खड़ी रमला को देखकर बीनी के तो जैसे होश ही उड़ गए। हैरत ज़दा सी आंखें फाड़े रमला को देखती रह गई। हमदान ने पलटकर रमला की तरफ देखा और इसे आगे बढ़ने का इशारा दिया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? बीनी गुस्से से चिल्लाई। हमदान ये तुम्हारे साथ क्यों खड़ी है और इस तरह से? क्या तुम इसे यहाँ लाए हो? वो सवाल पर सवाल करती गई। ये तुम्हारी बहन है, ताया अब्बू की दूसरी बीवी से इनकी इकलौती बेटी रमला। क्या बकवास कर रहे हो तुम हमदान? ऐसा कैसे हो सकता है? इसकी माँ तो तवाइफ थी ना। डैड ऐसी औरत से कैसे शादी कर सकते हैं? तुम झूठ बोल रहे हो ना? नहीं बीनी, यही सच है। ये तुम्हारी छोटी बहन है और इसे यहाँ मैं नहीं ताया अब्बू खुद लाए हैं। क्यों, किसी ने नहीं बताया तुम्हें? नहीं, ये नहीं हो सकता। बीनी ने पूरी ताकत लगाए हुए साइड टेबल पर खाली जग उठाया और रमला की तरफ उछाला। खुशकिस्मती से वो जग बीनी के हाथ से छूटकर फर्श पर गिर गया। क्या बदतमीजी है ये बीनी? हमदान तेजी से रमला के सामने ढाल बनकर खड़ा हो गया। तुम हटो सामने से हमदान। इस लड़की को तो मैं आज जिंदा नहीं छोड़ूंगी। इसने मेरा सब कुछ छीन लिया मुझसे। पहले तुम्हें छीन लिया, फिर इस मनहूस की नजर मेरी खुशियां खा गई और अब ये इस घर में भी आ गई मेरे हक पर कब्जा जमाने। बीनी की बेबसी देखकर रमला की आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए। वो आगे बढ़ना चाहती थी मगर हमदान ने इसका हाथ मजबूती से अपने हाथ में थाम रखा था। तुमने इसका हाथ क्यों पकड़ा है? बीनी की नजर पड़ी तो और जोर से चिल्लाई। इसके चीखने की आवाज सुनकर इसकी मामा और हमदान की मामा दोनों ऊपर भागी आईं। सामने का मंजर देखकर इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। इनकी मौजूदगी में भी हमदान ने रमला का हाथ नहीं छोड़ा, जबकि रमला अपना हाथ खींच रही थी। ये सब क्या हो रहा है यहाँ? मिसेज मलिक गुस्से से हमदान की तरफ बढ़ी और इसके हाथ में मौजूद रमला के हाथ को देखती हुई बोली।
ماما میں بتاتی ہوں آپ کو، یہ جو لڑکی ہمدان کے ساتھ کھڑی ہے نا، اس کا نام رملہ ہے، اسی کی وجہ سے آپ کی بیٹی کی یہ حالت ہے۔ تمہاری اس حالت کی ذمہ دار رملہ کیسے ہو سکتی ہے بینی؟ بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو، کیا بول رہی ہو؟ ہمدان حیرت زدہ سا بولا۔ دیکھا ماما آپ نے کیسے سائڈ لے رہا ہے یہ اس کی؟ یہ لڑکی ہماری یونیورسٹی میں پڑھتی تھی 1 سال پہلے، آپ کو یاد ہو شاید، میں یونیورسٹی سے اچانک گھر آئی تھی، تب یہ اور ہمدان پوری رات سٹور روم میں تھے۔ اس نے سٹور کیپر کو پیسے دیے تھے باہر سے کنڈی لگوانے کے لیے۔ ان دونوں کا افیئر چل رہا تھا اور کیا کچھ تھا، میں کیسے بتاؤں آپ کو، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ اور یہ ایک تواش بھی ہے، اسی کے کوٹھے پر جاتا تھا ہمدان نور کی برسی پر ہر سال۔ پوچھے اس سے، کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ بینی بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو، کیا بول رہی ہو؟ رملہ کوٹھے پر رہتی ضرور تھی مگر طوائف نہیں تھی۔ جھوٹ بول رہا ہے یہ ماما، میں ہمیشہ اس کی غلطیوں پر پردہ ڈالتی رہی، مگر آج اس نے پھر سے اس لڑکی کو میرے مقابل لا کھڑا کیا ہے اور مجھے کہہ رہا ہے کہ یہ بابا کی بیٹی ہے۔ اب میں اس کی باتوں میں ہرگز نہیں آؤں گی۔ تائی امی یہ بہتان لگا رہی ہیں رملہ پر۔ یونیورسٹی میں جو کچھ ہوا یہ سب کچھ جانتی ہے، کیا سچ تھا اور کیا جھوٹ، اسے سب پتا تھا۔ وہ سب رملہ کے کلاس فیلو نصیر کا کیا دھرا تھا، اسی نے ہمیں بہانے سے اوپر بلایا تھا اور باہر سے کنڈی لگا دی۔ صرف اتنا ہی نہیں، ہمارے فون بھی اسی کے پاس تھے۔ بینی بتاؤ تائی اماں کو جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ ہمدان غصے سے بینی کی طرف بڑھا، لیکن مسز ملک اس کے راستے میں آ گئیں۔ تم ابھی بھی ہمارے سامنے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر کھڑے ہو اور ہمیں کہہ رہے ہو کہ بینی جھوٹ بول رہی ہے۔ شرم آنی چاہیے تمہیں ہمدان۔ ہمدان کی ماما بھی وہاں آ گئی۔ چھوڑو اس لڑکی کا ہاتھ۔ وہ زبردستی ہمدان کے ہاتھ سے رملہ کا ہاتھ آزاد کرنا چاہ رہی تھی، لیکن ہمدان نے اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ امی کیا کر رہی ہیں آپ کو یہ ٹوٹا ہوا شیشہ نظر نہیں آ رہا کیا؟ اگر میں وقت پر نہ پہنچتا تو بینی اس کا کام تمام کر چکی ہوتی، بالکل ویسے ہی جیسے پہلے کیا تھا۔ تم نے باقی سب کچھ تو بتا دیا بینی، لیکن یہ نہیں بتایا کہ تم نے رملہ پر حملہ کیا تھا اور اسے ICU میں پہنچایا تھا۔ مجھے بہت غصہ تھا ماما، جب میں نے ان دونوں کو ساتھ دیکھا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ بہت اچھا کیا تم نے بیٹا، بالکل ایسا ہی کرنا چاہیے تھا۔ چھوڑو اس لڑکی کا ہاتھ ہمدان۔ مسز ملک غصے سے ہمدان کی طرف بڑھی۔ معذرت تائی امی، میں رملہ کا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا۔ آپ کو اس سے جو بھی کہنا ہے ابھی کہہ لے میرے سامنے۔ کیوں؟ ایسا کیا رشتہ ہے تمہارا اس کے ساتھ جو تم اس کے خلاف ایک بھی بات برداشت نہیں کر سکتے؟ ان کے سوال پر ہمدان نے پلٹ کر رملہ کی طرف دیکھا تو اس نے سر نفی میں ہلا دیا۔ آپ لوگوں کو جو سمجھنا ہے سمجھ لیں، بس اتنا یاد رکھیں، رملہ کی طرف اٹھنے والی ہر انگلی کاٹ دوں گا میں۔ اور بینی تمہیں اس حال میں پہنچ کر بھی رحم کرنا نہیں آیا، بہت افسوس ہوا آج۔ رملہ کو بازو سے کھینچتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ دیکھا تم نے کیسے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر لے گیا ہے؟ ہمدان کے کمرے سے جاتے ہی مسز ملک دیورانی پر برس پڑی۔ اسے ذرا لحاظ نہیں ہے کہ سامنے تائی کھڑی ہیں، نہ ماں کا لحاظ کیا اور نہ ہی اپنی ہونے والی کمزور بیوی کا۔ جا کر سمجھاؤ اپنے بیٹے کو، یہ ہاتھ سے نکل چکا ہے تمہارے۔ اگر اس لڑکی کی وجہ سے میری بیٹی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی نا، میں سب کا جینا حرام کر دوں گی۔ جی بھابھی آپ فکر مت کریں، ہمدان ایسا کچھ نہیں کرے گا، جیسا آپ چاہیں گی ویسا ہی ہوگا۔ آپ غصہ نہ کریں اور خود کو ریلیکس رکھیں، میں بات کرتی ہوں ابھی اس سے۔ وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئیں۔ ہمدان نے رملہ کے کمرے میں پہنچتے ہی اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور غصے سے اس کی طرف پلٹا۔ منع کیا تھا نا میں نے، کتنا سمجھایا تمہیں، لیکن تم سمجھتی ہی نہیں۔ نکاح ہوا ہے ہمارا، کوئی چوری نہیں کی ہم نے جو اس طرح سب سے ڈرتے رہیں۔ نہیں برداشت ہوتا مجھ سے کہ میرے ہوتے ہوئے کوئی تمہارے کردار پر انگلی اٹھائے۔ سمجھ کیوں نہیں رہی تم؟ آخر کس بات کی سزا دے رہی ہو مجھے؟ اس سے پہلے کہ رملہ کوئی جواب دیتی، ہمدان کی ماما کمرے میں داخل ہوئیں۔ کیا بدتمیزی تھی یہ ہمدان، آج تم نے جو کیا ہے نا، میرا سر شرم سے جھک گیا ہے۔ بھابھی اور بینی کے سامنے کیا ضرورت تھی اس لڑکی کا ساتھ دینے کی؟ تمہارے کہنے سے اس کی اصلیت بدل تو نہیں جائے گی، یہ چاہے جتنی مرضی پاک دامن بن جائے، ہے تو ایک طوائف کی بیٹی ہی نا۔ تم اس کی خاطر اب ہم سب کو نیچا دکھاؤ گے کیا؟ امی بس، پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور دوبارہ نہیں کہوں گا، رملہ کے لیے ایسے الفاظ مت استعمال کریں، میں برداشت نہیں کر سکتا۔ کیوں برداشت نہیں کر سکتے تم ہمدان؟ اس لڑکی کے لیے اپنی ماں سے زبان درازی کرتے ہوئے شرم نہیں آ رہی تمہیں؟ جیسی اس کی ماں تھی ویسی ہی یہ ہے، دوسروں کی زندگیاں برباد کرنا ان کی فطرت ہے۔ امی پلیز مجھے مجبور مت کریں کہ میں کچھ ایسا بول دوں جو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہو۔ کیا بولو گے تم؟ دکھاؤ بول کر تم، دیکھتی ہوں کس حد تک ماں کو نیچا دکھا سکتے ہو اس گھٹیا طوائف کی بیٹی کے لیے۔ گھٹیا نہیں ہے، یہ بیوی ہے میری، اور اب اس کے خلاف ایک لفظ برداشت نہیں کروں گا میں۔
کیا کہا؟ بیوی ہے یہ تمہاری؟ ہمدان کے جواب پر ان کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ رملہ سمٹ کر کھڑکی کے پاس کھڑی ہو گئی۔ ہمدان کے غصے سے خوف محسوس ہو رہا تھا اب اسے۔ جی امی، بیوی ہے یہ میری۔ غصے سے رملہ کی طرف بڑھا اور اسے بازو سے کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ کھڑا کیا۔ سن لیا آپ نے؟ اب اس کے خلاف ایک بات نہیں سنوں گا میں۔ جس کو بتانا ہے بتا دیں آپ، میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ آپ جا کر تائی امی کے حکم مانیں، لیکن مجھے ان کے حکم ماننے پر مزید مجبور مت کریں۔ یہ تم نے کیا کر دیا ہمدان؟ وہ پریشانی سے سر تھام کر صوفے پر بیٹھ گئیں۔ کیا جواب دوں گی میں بھابھی کو؟ جھوٹ بول رہے ہو نا تم؟ غصے سے اٹھی اور پھر سے ہمدان کے پاس آ کر رک گئیں۔ جھوٹ نہیں بول رہا میں امی، اچھی طرح جانتی ہیں آپ مجھے۔ تمہیں اس گھر میں جگہ دی ہے اور تم نے میرے بیٹے پر ڈورے ڈال لیے، شرم آنی چاہیے تمہیں۔ وہ غصے سے رملہ کی طرف بڑھی اور اس پر جھپٹنے کی کوشش کی، لیکن سامنے ہمدان کھڑا تھا۔ جب رملہ پر بس نہ چلا تو بیٹے پر تھپڑ برسانا شروع کر دیے۔ اس دن کے لیے پیدا کیا تھا کیا میں نے تمہیں؟ ایک طوائف کے گندے خون کو اس خاندان کی بہو بنا دیا تم نے۔ یہ تمہاری بیوی تو بن گئی، لیکن اس گھر کی بہو بننا اس کا خواب ہی رہ جائے گا۔ ہمدان چپ چاپ ان کے تھپڑ سہتا رہا۔ معذرت، لیکن شاید آپ بھول رہی ہیں کہ اس کی رگوں میں ایک طوائف کے خون کے ساتھ تایابو کا خون بھی دوڑ رہا ہے۔ اس گھر میں میری بیوی کا مقام حاصل ہونے سے پہلے بیٹی کا مقام حاصل ہے اسے، اور جہاں تک بات ہے اسے بہو تسلیم کرنے کی، ایک بات میں آپ کو صاف صاف بتا دوں، آپ چاہے اسے قبول کریں یا نہ کریں، میں قبول کر چکا ہوں۔ اگر کسی نے ہمارے رشتے کو خراب کرنے کی کوشش بھی کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس بات کو سمجھ لیں آپ، اور باقی سب کو بھی سمجھا دیں۔ دوبارہ اپنی بات نہیں دہراؤں گا میں۔ آئندہ یہ سوال مت پوچھیے گا مجھ سے کیا رشتہ ہے اس کا۔ چلو یہاں سے۔ رملہ کو کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ لے گیا۔ ہائے میرے اللہ، کتنی بے شرم لڑکی ہے یہ، ذرا حیا نہیں ہے، کیسے میرے بیٹے کو قابو میں کر لیا ہے۔ وہ سر تھام کر کمرے سے باہر نکل گئیں۔ رملہ آنسو بہاتی ہوئی ہمدان کے ساتھ کھینچتی چلی گئی۔ ہمدان اسے اپنے کمرے میں لے آیا۔ بیٹھ جاؤ چپ چاپ یہاں، خبردار یہاں سے جانے کی کوشش کی۔ سب کو کیا جواب دینا ہے میں جانتا ہوں، خبردار جو اس کمرے سے ایک قدم بھی باہر نکالا، مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ ٹھیک نہیں کر رہے یہ سب، میری وجہ سے سب ناراض ہو جائیں گے آپ سے۔ نہ کریں یہ زیادتی اپنے ساتھ، ہو جائیں سب ناراض ہوتے ہیں تو مجھے سب کی نہیں صرف تمہاری پرواہ ہے۔ نہیں سن سکتا ایک بھی لفظ تمہارے خلاف، سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ سب کی پرواہ ہے تمہیں صرف میرے علاوہ۔ غصے سے چلایا اور میز پر پڑا لیپ ٹاپ اٹھا کر دیوار میں مار دیا۔ کیوں نہیں سمجھ رہی ہمارے رشتے کو؟ کیا مزید سمجھانے کی ضرورت ہے مجھے؟ رملہ نے سر نفی میں ہلایا اور آنسو بہاتی ہوئی دیوار کے ساتھ سمٹ کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے نہیں رہنا یہاں، پلیز مجھے جانے دیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے آپ سے۔ ہمدان دائیں ہاتھ سے بالوں کو مٹھی میں جکڑتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر خاموش رہا اور پھر گہری سانس لیتے ہوئے رملہ کی طرف بڑھا، اسے کندھوں سے تھامتے ہوئے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ کیا ہمارے رشتے کی کوئی اہمیت نہیں تمہاری نظر میں؟ ابھی تک نہیں سمجھی ہمارے رشتے کا مطلب؟ اگر میرے اتنے پاس آنے کے بعد بھی تمہارے دل میں ہمارے رشتے کے لیے کوئی اہمیت نہیں بچی تو تمہیں واقعی چلی جانا چاہیے۔ جاؤ، دوبارہ نظر نہیں آؤں گا تمہیں، جہاں جانا چاہو جا سکتی ہو، تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا اب۔ دروازہ کھولتے ہوئے رملہ کو دروازے سے باہر چھوڑ کر غصے سے دروازہ بند کر دیا اور کمرے میں پڑی چیزیں توڑنا شروع کر دیں۔ جب تھک گیا تو بیڈ کے ساتھ فرش پر بیٹھ گیا۔ آنکھیں بھیگ چکی تھیں۔ نہیں، میں ایک مرد ہوں اور مرد رویا نہیں کرتے۔ مجھے اپنے درد اپنے اندر ہی جذب کرنے ہوں گے، کسی سے نہیں کہوں گا اب۔ مر چکا ہے آج سے ہمدان، اب ایک نئے ہمدان سے ملو گی تم۔ میری محبت کا جنون تو دیکھ چکی ہو، لیکن اب میری نفرت کا سامنا کرو گی۔ دور جانا چاہتی ہو تو شوق سے چلی جاؤ، میں نہیں روکوں گا۔ بے بس سا اٹھا اور گاڑی کی چابی اٹھائے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کیا شور مچایا ہوا ہے گھر میں؟ مسز ملک ہمدان کو آتے دیکھ کر بولیں، لیکن ہمدان ان کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے ان کی طرف دیکھے بغیر بیرونی دروازے کی طرف چلا گیا۔ وہ ہمدان کو جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئیں۔ کیا ہوا ہے آخر اسے؟ آج سے پہلے تو کبھی ایسا نہیں کیا تھا ہمدان نے، تو پھر آج؟ پہلے اس لڑکی کے لیے ہم سب سے بدتمیزی کی اور اب میری بات کا جواب دیے بغیر چلا گیا۔ آخر چل کیا رہا ہے یہ سب؟ جب سے یہ لڑکی اس گھر میں آئی ہے تب سے ہمدان کا رویہ کچھ بدلا سا ہے۔ اس کا مطلب بینی صحیح کہہ رہی تھی کہ ان دونوں کے درمیان کچھ تو ہے۔ کہیں یہ دونوں اگر ہمدان اس کے ساتھ رات گزارتا رہا ہے تو اس کا مطلب میری بیٹی کی خوشیاں خطرے میں ہیں۔ مجھے بات کرنی ہوگی ان سے آج ہی، جتنی جلدی ہو سکے۔ بینی اور ہمدان کا نکاح پڑوا دینا چاہیے۔ جب نکاح ہو جائے گا تو ہمدان کے سر پر بینی کی ذمہ داری آ جائے گی اور وہ اس لڑکی کو بھول جائے گا۔ یہ قدم مجھے بہت پہلے اٹھا لینا چاہیے تھا۔ خیر ابھی بھی وقت ہے، زیادہ دیر نہیں ہوئی۔
आज ही बात करती हूँ इनसे, लेकिन पहले जरा इस लड़की की तो खबर ले लूं। वो रमला के कमरे की तरफ चल दी। अभी दरवाजे में ही थी कि रमला की आवाज सुनकर वही रुक गईं। रोशनी प्लीज कुछ करो मेरे लिए, मैं हमदान को टूटते हुए नहीं देख सकती। मेरी खातिर वो सबसे लड़ रहे हैं और खुद को जो अजियत दे रहे हैं वो अलग। इनको इस हाल में नहीं देख सकती मैं। ठीक है, मैं इनकी बीवी हूँ, लेकिन मैं इस घर में नहीं रह सकती। मेरे रहने का इंतजाम करो 1 हफ्ते तक। मैं वैसे भी हॉस्टल शिफ्ट हो जाऊंगी तब तक के लिए। रमला जैसे ही पलटी, इसकी बात मुंह में ही रह गई। मैं बाद में बात करती हूँ तुमसे। कॉल बंद करके हैरत ज़दा सी मिसेज मलिक को देखती रह गई। वो गुस्से से कमरे में दाखिल हुई। क्या कहा तुमने? तुम हमदान की क्या लगती हो? दोबारा कहना जरा। बड़ी मामा, मैं जुबान खींच लूंगी मैं तुम्हारी। इससे पहले कि रमला कोई जवाब देती, वो गुस्से से चिल्लाई, क्या बकवास कर रही थी तुम हमदान की बीवी हो? दिमाग तो ठीक है ना तुम्हारा? तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया? गुस्से से आगे बढ़ी और रमला के बाल खींचती हुई दरवाजे तक आई और दरवाजा बंद कर दिया। बोलो, क्या कह रही थी तुम? प्लीज मेरे बाल छोड़ दे मामा, बहुत दर्द हो रहा है। जैसा आप समझ रही हैं वैसा कुछ नहीं है। बेचारी दर्द से कर्रा उठी। अभी तो तुम कह रही थी कि हमदान की बीवी हो और अब कह रही हो ऐसा वैसा कुछ नहीं है। सच सच बताओ, किस इरादे से आई हो यहाँ? मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है मामा, आपको कोई गलत फहमी हुई है। तो फिर बीवी का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया तुमने? उन्होंने गुस्से से इसे छोड़ा तो रमला बेड पर जा गिरी। डरते डरते इनकी तरफ देखा और सांस बहाल किया। मैं किसी मकसद से नहीं आई यहाँ। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि हमदान यहाँ रहते हैं। वो निकाह एक हादसा था। अम्मा ने जबरदस्ती की थी मेरे साथ भी और हमदान के साथ भी। आप फिक्र मत करें, मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी। जैसा आप चाहेंगी वैसा ही होगा। तुम चाहो या ना चाहो, होगा तो वैसा ही जैसा मैं चाहूंगी। तुम ये बताओ कि निकाह से ज्यादा भी कुछ है तुम दोनों के दरमियान? नहीं, रमला ने सरनफी में हिलाया और नजरें चुरा ली। तुम कह तो रही हो मगर तुम्हारी आंखें तो इनकार कर रही हैं। तो फिर से गुस्से से रमला पर झपटी और इसका जबड़ा सख्ती से दबोच लिया। मेरी बेटी का हक छीना है तुमने, माफ नहीं करूंगी मैं तुम्हें। पहले तुम्हारी माँ और अब तुम दोनों ने मेरी खुशियों को आग लगाने की कसम खाई है शायद। अपने साथ होती हुई ज्यादतियों पर तो मैं खामोश रही हूँ, लेकिन अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद नहीं होने दूंगी। तैयारी करो यहाँ से जाने की। कहाँ जाओगी तुम्हें पता हो, लेकिन अब यहाँ नहीं रह सकती तुम। 1 मिनट से पहले निकलो यहाँ से। इसे छोड़ती हुई अलमारी की तरफ बढ़ी और सारे कपड़े बेड पर फेंकने शुरू कर दिए। 1 मिनट भी यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकती मैं तुम्हें। अपना सामान समेटो और निकलो फौरन। लेकिन मामा, खबरदार मुझे मामा मत कहना दोबारा। मैं सिर्फ बीनी की माँ हूँ, तुमसे कोई रिश्ता नहीं है मेरा। मैं कहाँ जाऊंगी? अभी हॉस्टल शिफ्ट होने में 1 हफ्ता लग जाएगा और यहाँ पर किसी को जानती भी नहीं मैं। मेरी तरफ से जहन्नुम में जाओ, लेकिन यहाँ नहीं रह सकती तुम। तुम्हारी माँ का दिल नहीं भरा था मेरी खुशियों को आग लगाकर, इसलिए मरने से पहले वो मेरी बेटी की जिंदगी में भी आग लगा गई। फिक्र नहीं करो, बीनी की माँ जिंदा है अभी। अपनी बेटी की खुशियाँ छीनने वालों को सुकून की नींद नहीं सोने दूंगी। खुशियाँ तो आपने छीनी हैं मेरी अम्मा की। बाबा आपसे शादी नहीं करना चाहते थे, वो मेरी अम्मा से प्यार करते थे। हक तो आपने छीना है मेरी माँ का और मेरा भी। एक बीवी से इसके शोहर को अलग किया है आपने और एक बेटी के सर से इसके बाप का साया छीन लिया। फिर भी आप मेरी माँ को कसूरवार ठहरा रही हैं। आपको, आपकी बेटी, इसकी खुशियाँ और अपना शौहर बहुत मुबारक हो। जा रही हूँ मैं यहाँ से, लेकिन एक बात आप याद रखिएगा मेरी। अगर आप ये समझती हैं कि आपको अपने गुनाहों की सजा नहीं मिलेगी तो ये बहुत बड़ी गलत फहमी है आपकी। एक ना एक दिन आप अपने किए पर बहुत पछताएंगी। पहले मेरी माँ का हक छीन लिया आपने और आज मेरा हक छीन रही हैं। आप चाहें तो जबरदस्ती हमदान को मुझसे छीन लें, लेकिन इनके दिल से कभी नहीं निकाल सकेंगी मुझे। यहाँ आप गलती कर रही हैं, अपनी बेटी की जिंदगी खुद अजाब बना रही हैं। खैर, मेरा इस घर में रहने का वैसे भी कोई प्लान नहीं था। आपने मेरा काम आसान कर दिया। अब एक ठोस वजह मौजूद है मेरे पास यहाँ से जाने की। सोचे क्या होगा आपके साथ जब बाबा और हमदान को ये पता चलेगा कि आपने मुझे घर से निकाला है। धमकियां लगा रही हो मुझे, लेकिन मैं तुम्हारी इन धमकियों से डरने वाली नहीं हूँ। जल्दी से अपना सामान समेटो और चलती बनो यहाँ से, इससे पहले कि हमदान वापस आ जाए। रमला ने गाल से बहते आंसू पूंछे और अपना सामान समेटती हुई एक नजर इस बेहिस औरत पर डालती हुई घर से बाहर निकल गई। वो गेट तक इसके पीछे आई। जब रमला गेट से बाहर निकल गई तो तेजी से अंदर आ गई ताकि कोई अंदर से देख ना सके। रमला आंसू बहाती हुई बैग घसीटती हुई चली गई। एक रिक्शे को रोककर बस अड्डे पहुंची। जैसे ही रिक्शे से बाहर निकली, गाड़ी से टकरा कर गिर गई। गाड़ी का दरवाजा खुला और गाड़ी वाला गाड़ी से बाहर आया। आप ठीक तो हैं? बस इतना ही बोला था कि बोलते बोलते रुक गया। रमला ने सर उठाकर इसकी तरफ देखा और चौंक कर उठ गई। चंद पल लगे इसे इसके चेहरे को देखती रही और फिर तेजी से नजरें चुराती हुई अपना बैग घसीटती हुई आगे बढ़ गई।